मिलिट्री ऑपरेशन का नासूर जो हमारे ऊपर तकरीबन 15-20 साल से मुसल्लत हैं, तो हमारे कबायली अजला और मलकंड रीजन के लोग भी जो हैं वो पेशावर में आबाद हो चुके हैं। तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम पेशावर को उठाएं। वार ऑन टेरर, बंद कमरों के फैसले जो हम पर मुसल्लत हुए थे, उसकी जद में जो है सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की आवाम ही आ रहे हैं मुसलसल तकरीबन 20 सालों से। उसकी बात तो करते हैं कि 1% मिल रहा है, लेकिन उसकी बात नहीं कर रहे कि नेट हाइडल प्रॉफिट में जो हमारा 2200 अरब रुपए वफाक बकाया है, उस पर बात नहीं कर रहा। जो हमारे कबायली अजला है उसको एडमिनिस्ट्रेटिवली मर्ज कर दिया गया है, लेकिन फाइनेंशियली अभी तक मर्ज नहीं किया गया। लिए कुछ चीज़ें ला रहे हैं। पेशावर इस सूबे का दारुल खिलाफा है और पेशावर सबका है खैबर पख्तूनख्वा में। तो यहाँ पर जो है हमारे मुख्तलिफ अजला से लोग भी आते हैं और सूबे से बाहर के लोग जब भी आते हैं तो वो कैपिटल को ही आते हैं। तो ये हमारी मुश्तरका जिम्मेदारी है कि हम पेशावर को खूबसूरत से खूबसूरत तरीन बनाएं, यहाँ पर ट्रैफिक के निज़ाम को बेहतर करें, यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर के निज़ाम को बेहतर करें, यहाँ पर जो भी बाहर से आए तो वो कहें कि जो इमरान खान की हुकूमत, जो हमारा लीडर है, हमारा कायद है, और खैबर पख्तूनख्वा की आवाम तीसरी दफ़ा वो इमरान खान के नज़रिए पर और इमरान खान की पार्टी पर एतबार कर रहे हैं और हमें वोट दे रहे हैं, जिसकी वजह से आज हम इस पार्लियामेंट का हिस्सा हैं, इस हुकूमत का हिस्सा हैं। तो उसके विजन के मुताबिक हम जितनी फैसिलिटीज़ अपनी आवाम को दे सकते हैं इंशाअल्लाह ताला वो देंगे। जिस तरह के हमारे लोकल गवर्नमेंट के मिनिस्टर मीना खान साहब ने कहा, तो इंशाअल्लाह बहुत जल्द एक जामा प्लान पेशावर के लिए आ रहा है, जिसमें हमारे तमाम पार्लियामेंटेरियंस मौजूदा और साबका, चाहे MPs हैं, MNAs हैं, सेनेटर्स हैं, चेयरमैन्स हैं, वो एक प्लान देंगे मीना खान की सरबराही में, और हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा इंशाअल्लाह ताला उस पर मनोअन अमल करेगी। हमारा सबसे ज़्यादा मसला यहाँ पर रोड्स का है, क्योंकि रश काफ़ी ज़्यादा हो चुका है और मिलिट्री ऑपरेशन का नासूर जो हमारे ऊपर तकरीबन 15-20 साल से मुसल्लत हैं, तो हमारे कबायली अजला और मलकंड रीजन के लोग भी जो हैं वो पेशावर में आबाद हो चुके हैं। तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम पेशावर को उठाएं। कुछ नादान लोग जो दानिस्ता या गैर दानिस्ता तौर पर बार बार खैबर पख्तूनख्वा को कहते हैं कि 1% वार ऑन टेरर में आपको मिल रहा है, लेकिन पंजाब को जो है वो 2.3% रेवेन्यू जनरेशन में मिल रहा है, सिंध को 2.5% मिल रहा है रेवेन्यू जनरेशन में, और बलूचिस्तान को 2.7% तकरीबन इनवर्स डेंसिटी पॉपुलेशन में मिल रहा है। हालांकि सबसे ज़्यादा कुर्बानी जो है वो खैबर पख्तूनख्वा ने दी है, खैबर पख्तूनख्वा की आवाम ने दी है। जो वार ऑन टेरर, बंद कमरों के फैसले जो हम पर मुसल्लत हुए थे, उसकी जद में जो है सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की आवाम ही आ रहे हैं मुसलसल तकरीबन 20 सालों से। उसकी बात तो करते हैं कि 1% मिल रहा है, लेकिन उसकी बात नहीं कर रहे कि नेट हाइडल प्रॉफिट में जो हमारा 2200 अरब रुपए वफाक बकाया है, उस पर बात नहीं कर रहा। जो हमारे कबायली अजला है उसको एडमिनिस्ट्रेटिवली मर्ज कर दिया गया है, लेकिन फाइनेंशियली अभी तक मर्ज नहीं किया गया, क्योंकि हमें मर्ज अजला के लिए सालाना 100 बिलियन का वादा किया गया था, जो अब तक जो है
700 بلین تک بنتا ہے، لیکن بدقسمتی سے 550 بلین تک جو ہے اس میں بھی وفاق ہمارا بقایا ہے۔ اس طرح باقی چیزوں جتنی بھی ہماری بقایا جات ہے وفاقی حکومت پر، وہ 3000 ارب روپے سے زیادہ ہے۔ گورننس الحمدللہ عمران خان صاحب کے نظریے کے مطابق، عمران خان کے ویژن کے مطابق گورننس بہت ایزی ہے الحمدللہ انشاءاللہ تعالی۔ جس طرح ہم نے پہلے ڈیلیور کر کے دکھایا تھا، اس دفعہ اس سے زیادہ ڈیلیور کر کے دکھائیں گے۔ یہاں پر ہماری پالیسیز، ہمارے گورننس، اس کی فکر کوئی بھی نہ کرے۔ عمران خان کی یہ سپاہی اس کے لیے کافی ہے۔ جو ہمارا حق بنتا ہے وفاق پر، اس پر توجہ دی جائے اور ہمیں جو ہے اپنا حق دیا جائے۔ NFC کا شیئر ہم بار بار مانگ رہے ہیں۔ قبائلی اضلاع مرج ہونے سے پہلے یہ تقریباً 14.6% KP کا شیئر بنتا تھا۔ قبائلی اضلاع مرج ہوئے ہیں تو اس کے بعد یہ شیئر ہمارا 19.4% بنتا ہے، جو تقریباً 400 ارب روپے بنتا ہے، لیکن اس کی میٹنگ ہی نہیں کرائی جا رہی، وہ فائنل ہی نہیں ہو پا رہا۔ تو یہ 400 بلین سالانہ کا نقصان خیبر پختونخوا کی عوام کر رہے ہیں۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ وفاق کی جو ذمہ داری ہے وہ نبھائے، خیبر پختونخوا کے ساتھ سوتیلی ماں جیسا سلوک نہ ہو۔ خیبر پختونخوا کی عوام نے پاکستان کے لیے قربانیاں دی ہے تو اس کی قدر کی جائے، ہمیں ہمارا حق دیا جائے۔ اس کے علاوہ میں اپنے دوست بھائی مینا خان بھائی کو بار بار یہ کہتا ہوں کہ پشاور تمام صوبے کا مشترکہ ہے۔ انشاءاللہ تعالی اس میں ہم نے اپنا کلیدی کردار ادا کرنا ہے۔ یہ کیپٹل بھی ہے اور کیپٹل کے ساتھ ساتھ یہ تیسری دفعہ ہے کہ پشاور کی عوام جو ہے مسلسل پشاور کو کلین سویپ کر رہے ہیں اور اپنا سارا ووٹ جو ہے وہ عمران خان صاحب کو دے رہے ہیں۔ تو اس وجہ سے بھی اس پر جو ہے ہمارا نظر کرم زیادہ ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ خیبر پختونخوا کی عوام نے تقریباً 90% سیٹس پوری خیبر پختونخوا سے ہمیں دی ہیں، تو انشاءاللہ تعالی اپنی عوام کو ہم کبھی مایوس نہیں کریں گے، ہمیشہ ان کے ساتھ کڑے تھے، انشاءاللہ کڑے ہیں اور کڑے رہیں گے۔ اور اس کے بعد جتنی بھی پالیسیز بنیں گی خیبر پختونخوا کی حکومت کی، وہ صرف اپنے عوام کے حق میں ہوں گی۔ جتنی بھی قانون بنیں گے ان قانونوں میں انشاءاللہ تعالی ہم جو ہیں کسی کو استثناء حاصل نہیں ہونے دیں گے، اور وہ بھی جو ہے عوام کے حق میں ہوگی، وہ عوام کے لیے ہوگی، اور اس میں جو ہے کوئی ذاتی تفریق یا کسی کے لیے جو ہے کوئی دروازہ نہیں چھوڑا جائے گا کہ وہ یہاں پر ظلم کرے اور اس کا احتساب یا حساب نہ ہو۔ انشاءاللہ تعالی حکومت خیبر پختونخوا اپنی خیبر پختونخوا کی عوام کے ساتھ ہیں، مطمئن رہے انشاءاللہ تعالی۔ ہمارا فوکس پولیٹیکل سٹرگل کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کے ویژن کے مطابق خیبر پختونخوا کے ایڈمنسٹریشن پر بھی ہے، اور انشاءاللہ آپ لوگوں کو گلے کا موقع نہیں ملے گا۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی، وما علینا الا البلاغ۔ انشاءاللہ بہت جلد شروع ہوگا انشاءاللہ۔